चाहते हैं जो तारीख पैदाइश सन या मंथ के बारे में हो तो आप करा सकते हैं। कौन से कवानीन पर अमल करना पड़ेगा, कौन कौन सी डॉक्यूमेंट आपको ज़रूरत होंगे, तो वीडियो को स्किप किए बगैर देखिए ताकि आपको तमाम तफसीली मालूमात समझ में आ सकें। सबसे पहले नंबर 1, सबूत के तौर पर दुरुस्तगी तारीख पैदाइश के लिए गवर्नमेंट प्राइमरी, मिडिल या हाई स्कूल जहां पर गलती हो गई हो उस रिकॉर्ड को आप हिस्सा बनाएं, यानी कि दाखिल खारिज जो रजिस्टर्ड होता है उसके मुतल्लिका सफ़ा जिस पर आपका नाम दर्ज हो, हेड मिस्ट्रेस की तस्दीक से आप कापी मुहैया करें और बोर्ड रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएं जिसके साथ आप चेंज करना जा रहे हों। इसकी शिक नंबर 2 है, फराहम करदा रिकॉर्ड मुताबिक इदारा के सरबराह की तरफ से गलती या रद्दोबदल की बाबत तहरीरी वजाहती लेटर भी साथ मुहैया किया जाना चाहिए। व्यूअर्स, जो आप दाखिल खारिज रजिस्टर्ड के उसी सफ़ा की कापी जो कि तस्दीक शुदा होगी पेश करेंगे, लेकिन उसमें अगर किसी किस्म का रद्दोबदल है, कहीं पे कोई रिकॉर्ड टेम्परिंग है, तो उसकी वजाहत लेटर पर तहरीरी तौर पर बोर्ड ऑफिस को साथ मुहैया की जानी चाहिए। सबूत नंबर 2, या अगर आप सबूत के तौर पर तारीख पैदाइश के लिए यूनियन कौंसल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में तारीख पैदाइश का इंदराज पैदाइश के 6 माह के अंदर होने की सूरत में रजिस्टर्ड के मुतलका सफ़ा की सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल से मुसद्दका कापी जो वाज़ेह पढ़ी जा सके मुहैया करें जिसमें किसी किस्म का रद्दोबदल ना हो। और रूल नंबर 3, पैदाइश सर्टिफिकेट की मुतलका सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल से मुसद्दका कापी भी मुहैया की जाएगी। अब ये चीज़ें थी जिन पर आप अमल करते हुए बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट में मैट्रिक के बाद, इंटर से पहले या इंटर के बाद आप अपनी तारीख पैदाइश में तब्दीली या दुरुस्तगी करा सकते हैं। नंबर 2, बहन और भाई की तारीख पैदाइश में गैर फितरी वक्फा होने की सूरत में 1 साल तक की दुरुस्तगी बजरिया लेट एंट्री प्रोसेस सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल के तहत हो सकती है। यूनियन कौंसिल से लेट एंट्री प्रोसेस का तरीकाकार दर्ज झैल है। यहाँ पर एक और बात को वजाहत के साथ आपके सामने रख दूँ, गैर फितरी वक्फा जो होता है वो 1 साल से ज़्यादा हो गया है, जो कि समझ से बाला तौर होता है। अक्सर फितरी तौर पर 1 साल तक वक्फा होता है। अगर इस तरह का कोई टेक्निकल इशू है जो कि काबिल समझ हो तो सेक्रेटरी की यानी कि उस लेटर पर तो इसके लिए प्रोसेस किया जा सकता है डेट ऑफ बर्थ में चेंजिंग के लिए। सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल को दी गई दरखास्त की मुसद्दका कापी भी आप साथ लफ करेंगे जो तारीख पैदाइश की दुरुस्तगी के लिए आप यूनियन कौंसिल को लिख सके हों। उसके बाद 2 अफराद की तरफ से तस्दीकी हल्फ़ा बयानात जो कि गवाही की सूरत में हल्फ़ा बयानात देंगे कि आया कि ये दुरुस्त है और इसी तनासब से डेट ऑफ बर्थ में दुरुस्तगी की जाए। इसके तीसरी जो शर्त है, तस्दीक रिहाइश बजरिया असिस्टेंट कमिश्नर वो भी होनी चाहिए। इसके लिए आप डोमिसाइल साथ लफ कर सकते हैं। उम्र की हद का तयन बजरिया मेडिकल सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल वो बनाकर दे दे तो आप वो भी साथ लफ करेंगे। पैदाइश सर्टिफिकेट, मुतलका रजिस्टर्ड की कापी, लेट एंट्री प्रोसेस की तमाम कार्रवाई और फाइल वर्क की मुसद्दका कापी साथ लफ करें। वाज़ेह रहे कि सिर्फ गैर फितरी वक्फा के लिए उम्मीदवारान ही लेट एंट्री प्रोसेस की बजरिया मैट्रिक रिजल्ट इशात के 10 साल के बाद तारीख पैदाइश की दुरुस्तगी बाम मुताबिक मुरवजा कवानीन करा सकते हैं। ठीक है व्यूअर्स, इसके अलावा किसी भी उम्मीदवार की तारीख पैदाइश की दुरुस्तगी लेट एंट्री प्रोसेस के ज़रिए नहीं होगी। ठीक है। गैर फितरी सेकंड इसकी शिक है जी, गैर मुल्की होने की सूरत में फॉरेन मिशन ऑफ पाकिस्तान से तस्दीक शुदा सर्टिफिकेट चेयरमैन बोर्ड कबूल कर सकता है। तो इसके लिए तो शॉर्टकट ही तरीका है, गैर मुल्की होने की सूरत में फॉरेन मिशन ऑफ पाकिस्तान से तस्दीक शुदा सर्टिफिकेट सिर्फ चेयरमैन बोर्ड कमेटी ऑफ बोर्ड IBCC या फिर आप जो है ना चेयरमैन बोर्ड जो कि मुतलका आपके बोर्ड का हो वो कबूल कर सकता है। दूसरी यानी कि प्रोसेस और इतने हैवी डॉक्यूमेंट से आपकी जान छूट जाएगी। सबसे आसान तरीका गैर मुल्कियों के लिए इन्होंने रखा है, बहुत अच्छे। बैरून मुल्क मुकीम उम्मीदवारान मुतलका एम्बेसी के ज़रिए ही अपनी कवायद की दुरुस्तगी की दरख्वास्त इरसाल थ्रू प्रॉपर चैनल कर सकते हैं। अब कुछ डॉक्यूमेंट जो दरकार होंगे आपको तारीख पैदाइश की दुरुस्तगी के लिए वो भी फॉर्म के साथ मुंसलिक करना होंगे, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको 10 किस्म के डॉक्यूमेंट दरकार होंगे। सबसे पहले डॉक्यूमेंट रिजल्ट कार्ड और सनद की मुसद्दका कापी तस्दीक शुदा,
والد کے شناخت کارڈ کی تصدیق شدہ کاپی درکار ہوگی، بے فارم کی ایسی کاپی جو صاف پڑھی جا سکے وہ بھی تصدیق شدہ ہونی چاہیے، میرج سرٹیفکیٹ کی تصدیق شدہ کاپی، ڈیتھ سرٹیفکیٹ کی تصدیق شدہ کاپی۔ اب ڈیتھ سرٹیفکیٹ کا اس لیے مانگی گئی ہے جو کینڈیڈیٹ اپنے والدین میں سے کسی ایک کی ڈیتھ ہو چکی ہو تو وہ اپنے والدین میں سے خدا نخواستہ کسی کی ڈیتھ ہو تو اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ کمپیوٹرائز اٹیسٹڈ جمع کرائیں گے۔ فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جو کہ نادرا سے بنتی ہے بھی فراہم کرنی پڑے گی یا نادرا 81 سے بنوا لیں۔ پرائمری مڈل اسکول لیونگ سرٹیفکیٹ کسی کے پاس ہو ورنہ بنوا بھی سکتا ہے۔ اصل فیس چلان جو کہ تاریخ پیدائش درستگی کے لیے ہوتا ہے وہ بھی پیمنٹ کرنے کے بعد آپ ساتھ لفٹ کریں گے، کاپی ثبوت کے لیے آپ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ گورنمنٹ پیف اسکول سے رجسٹرڈ ہونے کی صورت میں اگر آپ وہیں سے مڈل کا امتحان دے چکے ہیں تو آپ اس پیف رزلٹ کارڈ کو ساتھ لفٹ کریں گے۔ 10ویں نمبر ہے جی 20 سال سے زائد عمر ہونے کی صورت میں اسٹامپ پیپر آپ لگائیں گے جس پر بیان حلفی درجہ اول مجسٹریٹ یا سول جج سے تصدیق شدہ ہو، وہ کسی سرکاری یا نیم سرکاری محکمہ کا ملازم نہ ہو تو یہ تمام ڈیٹ آف برتھ تبدیلی کا کارروائی کرا سکتا ہے اور اس چیز کا اہل ہو سکتا ہے۔ ضروری ہدایات نمبر 1، درخواست فارم مجوزہ فیس کے اصل چلان کے بغیر وصول نہیں کی جائے گی، نیز درخواست فارم قبول نہ ہونے کی صورت میں تمام فیس بحق سرکار ضبط کر لی جائے گی، بورڈ آفس کی ملکیت ہوگی، نیز جمع شدہ فیس بینک چلان 90 دن تک قابل قبول ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی وجہ سے آپ کی اپلیکیشن قابل اعتراض ہو چکی ہو، اعتراض دور نہ کیا گیا ہو، 90 دن گزر چکے ہوں تو آپ قابل واپس فیس کے مستحق نہیں ہوں گے۔ تاریخ پیدائش درستگی کے وقت 20 سال سے زائد عمر کے امیدواران کے لیے لازم ہے کہ وہ اسٹامپ پیپر بیان حلفی مجسٹریٹ یا سول جج سے تصدیق شدہ مہیا کریں۔ کسی سرکاری یا نیم سرکاری حکمہ میں ملازم نہ ہو۔ بیان حلفی امتحان کا نام، رول نمبر اور سال کا تذکرہ بھی لازمی تحریر ہو۔ بورڈ قواعد کے مطابق میٹرک کی سطح پر کسی امیدوار کی تاریخ پیدائش میں درستگی کے بعد اس کی عمر میٹرک کی رزلٹ کارڈ جب اشاعت ہوتی ہے اس تک اگر یعنی کہ تعین کیا جائے تو اس کا 14 سال سے کم نہ ہو، یعنی کہ اگر آپ عمر کم کراتے ہیں جو کہ قانون میں منیمم عمر کا جو شرط ہے میٹرک کے لیے تو وہ 14 سال ہے۔ اگر آپ عمر کا دعویٰ درج کرتے ہیں، دعویٰ دائر کرتے ہیں، درخواست دیتے ہیں کہ میری عمر کم کی جائے لیکن 14 سال سے کم عمر بنتی ہو تو یہ درستگی ہرگز نہ ہو سکے گی۔ دفتر بورڈ کے طلب کرنے پر درخواست دہندہ پر لازم ہے کہ وہ مقررہ تاریخ کو اصل ریکارڈ، داخل خارج سکول ریکارڈ، اندراج، تاریخ پیدائش، میونسپل کمیٹی، یونین کونسل، بے فارم، اصل سند، رزلٹ کارڈ کمیٹی کے سامنے روبرو پیش کرنے کا پابند ہوتا ہے، بصورت دیگر کمیٹی درخواست کو قابل غور لانے کی پابند نہیں ہو۔ مطلوبہ دستاویزات جو کہ ریکارڈ کی تصدیق شدہ کاپیاں مہیا کریں، نیز نامکمل درخواست فارم قابل قبول نہیں ہوگا۔ واضح رہے کہ دفتر حاجات سب کمیٹی مذکورہ دستاویزات کے علاوہ دستی سلسلہ میں کوئی دستاویزات بطور ثبوت طلب کرنے کا مجاز ہوتا ہے۔ درج ذیل صورتوں میں کوئی بھی امیدوار تاریخ پیدائش کے درستگی کا مجاز نہ ہوگا۔ تو کن صورتوں میں تاریخ پیدائش میں تبدیلی نہیں ہوتی وہ قوانین اب میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ تو جن میں پہلا ایک قانون یہ ہے کہ عدالت عظمیٰ کے سپریم کورٹ کے فیصلہ 2007 SCMR 1966 تقرری اور پروموشن ٹرانسفر رول 1973 کے 12A کے تحت کوئی بھی گورنمنٹ سیمی گورنمنٹ ملازم اپنی تاریخ پیدائش درست کرانے کا مجاز نہیں ہے۔ کسی بھی امیدوار کی تاریخ پیدائش میں صرف ایک بار ہی درستگی کی جاتی ہے، دوبارہ نہیں ہوتی۔ امیدوار کا امتحان پاس کرنے کے 10 سال تک تاریخ پیدائش کی درستگی بمروجہ قوانین اور ریکارڈ فراہمی کے بعد تاریخ پیدائش درست کروانے کا اہل ہوتا ہے۔ 10 سال سے زائد اس عرصہ گزرنے کے بعد اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی۔ بورڈ قوانین کے مطابق میٹرک کی سطح پر کسی امیدوار کی تاریخ پیدائش میں درستگی کے بعد اس کی عمر اگر 14 سال سے کم ہوئی تو تاریخ پیدائش میں درستگی کی درخواست مسترد کر دی جائے گی۔ اب فیسوں کا شیڈول آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ میٹرک میں شمولیت کے 2 سال بعد اور 2 سال کے بعد یا اندر اس کے یعنی کہ 2 سال تک کے عرصہ میں آپ کو 1600 روپے تبدیلی یعنی کہ ڈیٹ آف برتھ کی آپ کو فیس پیمنٹ کرنا پڑے گی، یعنی کہ شمولیت کے بعد 2 سال کے اندر صرف یعنی 2 سال کا عرصہ گزرا ہو جس کے یعنی کہ 2 سال کے اندر آپ 1600 روپے فیس پیمنٹ کریں گے۔
2 साल के बाद और 5 साल के अंदर 2600 रुपये, और 5 साल के बाद और 10 साल के अंदर 3600 रुपये फ़ीस पेमेंट करेंगे, और 10 साल के बाद 4600 रुपये फ़ीस आपको पेमेंट करना पड़ेगी बज़रिया चालान, ऑनलाइन या दस्ती। दफ्तर हाजा में मौसूला दरखास्त फॉर्म पर काबिल एतराज़ सूरत में असल दस्तावेज़ात उम्मीदवार को वापस कर दी जाती हैं, और उम्मीदवार एतराज़ की तकमील के बाद मतलूबा दस्तावेज़ात और केस 90 दिन के अंदर बोर्ड ऑफिस में दोबारा जमा करा सकता है, ताकि ताख़ीर की सूरत में जमा शुदा फ़ीस बहक बोर्ड ज़ब्त कर ली जाएगी। ये बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन की जारी करदा कवानीन हैं, जिन्हें मैट्रिक इंटर बोर्ड ऑफ कमेटी से अप्रूवल के बाद पेश किया गया। तो वीवर्स, यही इंटर कमेटी ऑफ बोर्ड जो चेयरमैन होता है, इसकी अप्रूवल देता है, और इसको पूरे पंजाब में लागू किया जाता है। पंजाब के किसी भी बोर्ड से आपका ताल्लुक है तो इन्हीं कवानीन के मुताबिक आप अपनी डेट ऑफ बर्थ में तब्दीली करा सकते हैं। वीवर्स, अगर आपका ताल्लुक पाकिस्तान के किसी भी बोर्ड से है तो फ़ीसों का रद्द-बदल हो सकता है, बाकी कवानीन यही रहेंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको हमारी वीडियो से मुतल्लिक कोई मशवरा या रहनुमाई दरकार हो, कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी हौसला अफजाई के लिए सब्सक्राइब कर दें। इससे हमारी मेहनत मज़ीद बढ़ जाती है और मज़ीद आपके लिए अच्छी से अच्छी हम वीडियो पेश करने के अहल हो जाते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जी।